हे गाइस अस्सलाम वालेकुम, इसमें मोहम्मद आफाक खान। इस वीडियो को सुकून से सुनिएगा, बहुत सारी चीज़ें आपके सामने क्लियर हो जाएंगी कि इस वक्त जो मजहबी तबके का एक सिलसिला चल पड़ा है सोशल मीडिया पर तनकीद का, इसकी वजूहात क्या है। सबसे पहली बात यह समझ लीजिए कि जब भी कोई इंसान मशहूर होता है तो इसका सबसे बड़ा नुकसान ये है कि वो खुद पसंद बन जाता है। बहुत सारे लोगों के साथ ये मसला हो जाता है, खुद पसंदी, जिसको इंग्लिश में नार्सिसिज्म कहते हैं, नार्सिसिस्टिक बन जाता है। खुद पसंदी का फिर नुकसान ये होता है कि वो ये समझता है कि मुझे हर चीज़ के बारे में पता है। अगर आप उससे कहें कि आपने फला जगह पर गलती की तो अपनी गलती को डिफेंड करने लगता है, क्योंकि उसे लगता है मुझे 1.5-2 लाख लोग फॉलो कर रहे हैं, भाई तुम कौन होते हो मुझे बताने वाले। इसकी मिसाल ऐसी है कि किसी फैमिली व्लॉगर से ये कहें कि अपनी बीवियाँ मत दिखाओ, वो चूंकि बीवी को दिखाकर मशहूर होता है, ताकि से क्या कहते हैं, भाई मेरी बीवी है मैं दिखा रहा हूँ, तुम्हारी बीवी तो नहीं दिखा रहा। जब बाद में कोई इसकी बीवी की वीडियो को एडिट करके सोशल मीडिया पर वायरल करता है तो फिर वो आके सफाई देने लग जाता है कि भाई ये तो हमारा काम ही नहीं था, क्योंकि उस वक्त उसने किसी की बात नहीं मानी। इसी तरीके से मजहबी तबके में भी अगर कोई मशहूर हो जाए और उस वक्त जब वो मशहूर हो रहा हो, हवा में उड़ रहा हो, अखलास से खुलूस के साथ अगर आगे उसे कोई मशवरा दे कि भाई आपने आजिज़ी बरकरार रखनी है, लोगों के साथ राब्ते कायम रखने हैं, आप अपने बड़ों की बात को मानना शुरू कर दीजिए, वो अगर नहीं माने उस वक्त तो फिर उसके लिए वही शोहरत नफ़रत में बदल जाती है, क्योंकि सोशल मीडिया तो नफ़रत का एक बाज़ार है। आप कोई भी काम करें, ज़रा सी गलती करें, लोगों के मिजाज वो नहीं रहे, वो आदाब नहीं रहे, वो अखलाक नहीं रहे, लोग आपको डायरेक्ट फेस टू फेस मिल नहीं रहे होते, तो वो तूफ़ान बदतमीज़ी क्रिएट कर देते हैं। फिर वही शोहरत आपके लिए डिप्रेशन का सबब बन जाती है और आपका जवाल शुरू हो जाता है। मैं आपको एक दो एग्जाम्पल्स दूंगा समझाने के लिए। मैं जब नया नया लोगों ने पहचानना शुरू किया, मैं 3-4 साल बाद इंग्लैंड से पाकिस्तान आया, तो मैं मुफ्ती तकी उस्मानी साहब से मिलने गया। उन्होंने मुझे कहा कि बेटा जो है आप हमेशा इस्तग़फ़ार किया करो, शोहरत बहुत बड़ा फितना है। मुझे समझ नहीं इसके ये क्या कह रहे हैं, इसका मतलब क्या है, लेकिन मैंने कहा चलो ठीक है, इस्तग़फ़ार कर लिया करेंगे। फिर मेरे वालिद साहब हमेशा कहते हैं कि बेटा हमेशा फ़ल्लाहु खैरुन हाफ़िज़ा व अर्हमुर राहिमीन पढ़ा करो, इस्तग़फ़ार किया करो। हमेशा मुझे बड़े बड़े उलमा से मिलाने की कोशिश करते हैं। उसके बाद मुझे मौलाना फजल रहमान साहब से मुलाकात हुई, तो उन्होंने भी मुझे यही कहा कि बेटा जो है वो आप दीन की खिदमत अगर कर रहे हो सोशल मीडिया पर, तो हर तबके के लिए करो, हर आलिम दीन के लिए आप आवाज़ उठाओ, आम लोगों के लिए भी आवाज़ उठाओ। ये नहीं कहा कि मेरी पार्टी सबसे बेहतरीन है, मेरे लिए काम किया करो, कभी भी इस तरह की बात नहीं की। अलबत्ता इनफैक्ट ये तक हुआ जब मैंने इन बड़े अकाबरीन, बड़े उलमाए किराम से किसी और आलिम दीन के बारे में सवाल किया जो तनकीद के ज़द में थे उस वक्त, उन्होंने मुझे बदजन नहीं किया, बोले हाँ बस ठीक है, कभी कभी इंसान है कोई इस तरह की बात कर जाते हैं, बाकी उनकी बहुत कुर्बानियाँ हैं। उनको पता था ये इंग्लैंड से आया हुआ लड़का है भाई, न मदरसे का पढ़ा हुआ है, ना आलिम दीन है, एक सहाफ़ी है, सहाफ़त को इसलिए इस्तेमाल कर रहा है, तो इसको क्यों बदजन करें, ये आपस के निजी मामलात हैं, ख़त्म हो जाएंगे। अगर इसके दिल में ये बात आ गई, मीडिया इसके पास है, क्या पता ये यही बात जाके मीडिया पर कहना शुरू कर दे, तो जो मामलात हल होने हैं वो हल होने के बजाय और ख़राब हो जाएंगे, और ये भी हमसे हाथों से निकल जाएगा। मतलब उन्होंने मशहूर मशहूर लोगों की वर्थ को पहचानना शुरू कर दी कि भाई ये हमारे काम के लोग हैं। आप समझ रहे मेरी बात को। फिर मैं मौलाना मंजूर मैंगल साहब के मदरसे में एक दफ़ा मुझे बुलाया कि मैं वहाँ पर गया, माशाल्लाह बड़ा मज़ा आया। अब्बू ने कहा कि बेटा आप मेंबर पर नहीं बैठना, आप खड़े होकर बात कर लेना, अच्छी बात है, बड़े उलमाए किराम है, मुनासिब नहीं लगता। भाई ने भी ये बात कही। तो ये एक प्लानिंग थी इनकी कि भाई इसको जो है ना ग्राउंड पे रखना है, इसको इसकी हैसियत बता के रखनी है कि भाई मशहूर होने का मतलब ये नहीं है कि तुम अभी मौलवियों से भी आगे चले गए, नहीं भाई नहीं। आप सिर्फ सोशल मीडिया की कुछ ट्रिक्स में मशहूर हो, इसके अलावा आपके पास कुछ नहीं है। तो इस ट्रिक्स को उसी मकसद के लिए इस्तेमाल करो जिस मकसद के लिए लोग आज आपसे मोहब्बत कर रहे हैं, प्यार दे रहे हैं। अब अगर मैं मशहूर होने के बाद अपनी नीयत को बदल दूँ, मैं समझूं कि यार अब तो मुझे 3-4 लाख लोग फॉलो करते हैं, आओ मैं ज़रा किसी दूसरी फील्ड की तरफ चलता हूँ, ठीक है, अगर हक का काम है तो चले जाओ, अदरवाइज नीयत जो होती है आपकी वो सिर्फ आपको ही पता है, साथ बंदे जो बैठा है उसको भी नहीं पता, लेकिन अल्लाह को तो पता है। तो फिर आपका मामला ख़राब हो जाएगा। और सोशल मीडिया पर जज्बात से तो काम लेना ही नहीं है। सोशल मीडिया के बारे में बहुत उलमा कहते हैं ना कि जो दीन का काम कर रही है समझ लें जिहाद कर रहे हैं, तो जिहाद में कभी भी जज्बात से काम नहीं लिया जाता, हिकमत से काम लिया जाता है। जिहाद में तो ये भी है कि जब आपने अपने दुश्मन को चारों तरफ से घेर लिया और आपके पास बुलेट्स कम हो, तो उसको फिर भी निकलने का रास्ता तो थोड़ा सा नुकसानदेह निकलने का रास्ता दो, क्योंकि उसके पास अगर गोलियां ज़्यादा हुई, घेरा तो आपने लेकिन नुकसान आपका ज़्यादा हो जाएगा, क्योंकि उसके पास एम्यूनिशन ज़्यादा है। हिकमत हुई नहीं हुई, वरना जज्बात है, दुश्मन सामने खड़ा है, चारों तरफ से घेर लिया, मारते क्यों नहीं है उसको। हिकमत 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 समझ लो। हिकमत में और बुजदिली में भी फ़र्क होता है। ग्राउंड पे फिर जहाँ पर आपको जज्बात की ज़रूरत है वहाँ पर हिकमत मत दिखाओ। अब हिकमत आपको किससे पता लगेगी किस तरह दिखाना है, ये जब आप माहौल में रहेंगे, ये जब आप लोगों के साथ जुड़े रहेंगे, बड़े उलमाए किराम के साथ जुड़े रहेंगे। यार मैं ऐसे ऐसे लोगों से मिला हूँ कि जिनके कारनामे अगर मैं बताना शुरू कर दूँ तो दिन लग जाएँ, लेकिन मना किया, उनके कारनामे लोगों ने बताए हैं, वो अपनी कारनामे बताते ही नहीं है। मुफ्ती तकी उस्मानी साहब से मिलो जी, तकी बात कर रहा हूँ। मौलाना फजल रहमान साहब से मिलो जी, फजल रहमान बात कर रहा हूँ।
منظور مینگل بات کر رہا ہوں، باقی علماء کرام سے ملو جی، اپنا نام لے کر بات. ہم کیا کہتے ہیں محمد آفاق خان سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ، بہت بڑا جرنلسٹ، پتہ نہیں کیا کچھ اپنے ساتھ لوگ لگانا شروع کر دیتے ہیں. دس از رانگ، اور یہی معاملات خراب ہو رہے ہیں. تو سوشل میڈیا پر اگر آپ آتے ہوں، اچھی نیت سے آتے ہوں تو ٹریننگ کر کے آئیے گا. پتہ نہیں میں نے یہ بات اس ویڈیو میں کہی یا نہیں کی، کہ اگر میری نیت صاف ہے، میرا مقصد اچھا ہے، اور میں یہ کہنے لگوں کہ بھئی میں آ رہا ہوں میڈیا پر خدمت کرنے کے لیے لیکن ٹریننگ نہیں لی، تو نقصان کا سبب بن سکتا ہے. یہ ویسے ہی اس کی اگزامپل ایسے ہو گئی کہ میرے گھر میں بھئی لوگ بہت بیمار ہوتے ہیں، تو میری نیت تو صاف ہے، میں تو ان کی خدمت کرنا چاہتا ہوں. میں کہتا ہوں یا چلو یار میں خود ہی ڈاکٹر بن جاتا ہوں، یوٹیوب سے کچھ سیکھتا ہوں اور آؤ ذرا ان کی میں جو ہے علاج کر دوں، مار دوں گا ان کو، وبال جان بن جاؤں گا ان کے لیے. یا میں یہ کہوں یار آفاق خان تیرے سفر بہت ہوتے ہیں، اتنے ٹکٹوں میں پیسے لگتے ہیں، ایک کام کرتا ہوں قسطوں پہ ایک جہاز خرید لیتا ہوں، خود اڑانے لگ جاؤں گا، نقصان کا سبب بن جاؤں گا. ٹریننگ اسی طریقے سے اگر آپ یہ کہیں کہ بھئی میں دین کی خدمت کرنے کے لیے میڈیا پر آ رہا ہوں، ٹریننگ کے بغیر آ رہے ہیں تو بابا نہیں آئیں، جزاکم اللہ خیرن، نہیں آئیں. جو آلریڈی موجود ہیں انہی سے کام لینا شروع کر دیں، ان کے قریب جانا شروع کر دیں. اور اگر ٹریننگ لے لی ہے پھر بالکل ضرور. ٹریننگ کیسے ہوگی؟ ٹریننگ دین میں موجود ہے، اسلام میں موجود ہے. کوئی ضرورت نہیں ہے آپ کو باہر سے جا کے ٹریننگ لینی ہے کہ ویڈیو کیسے ایڈٹ کرنی ہے، تھمبنیل کیسے بنانا ہے، کتنی لمبی بات کرنی ہے، کیا کہنا ہے کیا نہیں کہنا ہے، کب کہنا ہے. دس اے ڈفرینٹ تھنگ. باقی تو اسلام میں سب موجود ہے. مذہبی طبقے کا تو اس کے اثرات میں آنا ہی نہیں چاہیے. لیکن اگین کچھ بگوڑے ہوتے ہیں، مدرسے کے بگوڑے ہو جاتے ہیں تو وہ آنے لگ جاتے ہیں، پھر وہ ظاہر سی باتیں انتشار پیدا کرتے ہیں، فساد پیدا کرتے ہیں، تو ان کی وجہ سے باقی علماء کرام کو بھی آنا پڑ جاتا ہے. اب جب ایک دفعہ میڈیا پر آ گئے ہیں تو پھر میڈیا سے جانا تو ناممکن ہو جائے گا، کیونکہ صفائیاں تو دینی ہیں. صفائی بھی مختصراً دینی چاہیے، کسی بات کا جواب بھی مختصر دینا چاہیے. تو میرے خیال میں مجھے بڑا دکھ ہے، بڑا افسوس ہے اس بات کا. اور میں نے یہ حالات مختلف ممالک میں دیکھے ہیں، افغانستان کے حالات میں نے دیکھے ہیں. ان کو 8-10 سال لگیں گے اپنے لوگوں کو علماء کرام سے محبت پیدا کرنے کے لیے، کیونکہ میڈیا نے 20-25 سال یہاں پر کام کیا ہے. اسی طریقے سے عرب ممالک میں آپ دیکھ لیجئے، وہاں پر پابندیاں لگائی جا چکی ہیں، مدارس نہیں ہیں، مدارس کی کوئی ورد نہیں ہے، علماء کرام نہیں ہیں، جہاد نہیں ہے. تو یہ ساری چیزیں تو ہمارے پاس پاکستان میں موجود ہیں. ہم کیوں ان معاملات میں پڑ رہے ہیں؟ لیکن وجہ یہی ہوتی ہے کہ بھئی بس وہ کچھ لوگ ہوتے ہیں، کچھ غلط لوگ ہوتے ہیں، کچھ تکبر میں آ جاتے ہیں، کچھ یہ سمجھتے ہیں کہ نہیں بھئی میرا ہی کام سب سے بہترین کام ہے، اور وہ پھر میڈیا کی زد میں آ جاتے ہیں. تو جو باتیں نجی محفل میں ختم ہو کر ٹاٹا بائے بائے اللہ حافظ ہو سکتا تھا، پیار محبت کے ساتھ گلے لگ سکتے تھے، وہ نجی محفل والی بات جب میڈیا پر آ گئی تو پھر تو بھئی تا حیات تا قیامت ایک دوسرے کے ساتھ ملنا ہی نہیں ہے، بات ہی نہیں کرنی، ایک دوسرے کی شکل تک نہیں دیکھنی، کیونکہ عوام کے سامنے ایک دوسرے کو جو ہے وہ ذلیل کر کے رکھ دیا ہے. سو ان چیزوں کے اوپر فوکس کریں، ان چیزوں کے اوپر بات کریں، ان چیزوں پہ ہوا نہ آنے دیں. خدارہ میڈیا پر جب آنے کی ضرورت ہو تب آئیں، ورنہ نہیں آئیں. ایسے بندوں کو لے کر آئیں جو حکمت کے ساتھ کام لے سکتے ہوں، جس بات کے ساتھ کام لے لیتے ہوں. کارکنان سے بھی گزارش ہے بھیا، کارکنان سے بھی گزارش ہے، فالوور سے بھی گزارش ہے کہ کوئی بہت بڑا عالم دین کوئی غلط بات انسان ہے کہہ دیتا ہے، ٹھیک ہے، کہہ دی تو اگنور کر دیں، اگنور کر کے ڈائریکٹ رابطہ کرنے کی کوشش کریں. معاملات حل ہو جائیں تو اچھی بات، نہیں حل ہو تو پھر تو جس بندے نے اپنے لیے جو کچھ چنا ہو وہ اس راستے کو اختیار کرے گا. باقی اللہ تعالی ہم سب کو اس فتنے سے بچائے. بہت بڑا فتنہ ہے، بہت بڑا مسئلہ ہے، بہت گھناؤنا فتنہ ہے. بہت لوگ اس فتنے کا شکار ہو رہے ہیں، اور ہمارے بہت سارے سسٹمز کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے، اس کے اوپر بات کرنے کی ضرورت ہے. ورنہ ہم ایک دوسرے کو نقصانات پہنچاتے رہیں گے، اور ایک دوسرے کے نقصانات ایک دوسرے کے ساتھ لڑتے رہیں گے. اور یہی دنیا چاہتی ہے کہ پاکستان میں ایسا ماحول پیدا ہو جائے کہ یہ قربانیاں دینے والے، یہ مجاہدین، یہ سیاستدان، یہ تبلیغی، یہ سب آپس میں لڑتے رہیں تاکہ ہم اپنے مقصد میں کامیاب ہو سکیں. امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ میری بات کو سمجھنے کی کوشش کریں گے. جزاکم اللہ خیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.